अस्सलाम वालेकुम। आप नज़र फरमा रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल और मैं हूं तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, किस कदर परेशानी का शिकार हैं पेंशनर्स, और वो एक दो चार हज़ार नहीं बल्कि उनकी तादाद लाखों में है। आज मैं आपको थोड़ी सी तहमीद के बाद मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो माली परेशानी का शिकार हो जाए, जिसका शौहर पेंशन ले रहा हो और वो क़ज़ाए इलाही से या कह ले रज़ाए इलाही से इंतकाल कर जाए, तो बेवा को क्या मुश्किलात उठानी पड़ती हैं, ये भी हमारा मौजू है। और इसके अलावा ईओबीआई के लोग हमसे पूछ रहे हैं कि मीटिंग का क्या बना। अब मैं आपको एक एक करके मीटिंग का एजेंडा तो नहीं बता रहा, लेकिन सिर्फ ये बताऊंगा, हमारे दूसरे अहबाब जो हैं वो यूट्यूबर्स वो बता भी चुके हैं आपको, लेकिन मैं ये अफसोसनाक बात है कि सिर्फ 10% इजाफे की बात की जा रही है। और अगर 8,500 का 10% देखें तो वो बमुश्किल 850 बनता है। क्या ये मजाक नहीं है? मैं गुजारिश करूंगा हुकूमत वक्त से कि एक खुशाइन बात यह है कि स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रहा है, डॉलर की कीमत कम हो रही है, रुपया मुस्तहकम हो रहा है। खुदा के लिए पेंशनर्स का कुछ सोचें। और नाज़रीन, इससे पहले कि वो मैं आपको जो कहा है उसके बारे में बताऊं, मुख्तसरन ये कि पीटीसीएल की जो है बोर्ड की मीटिंग आज ख़त्म हुई है। तफसीलात जो हैं वो अभी हम तक नहीं पहुंची। मैं इंशाल्लाह ताला तफसीलात गैदर करके आपको बताऊंगा। आपको ये तो इल्म हो गया होगा कि ये एक मुजाहरा हुआ था बड़ा जानदार किस्म का, उसके नतीजे में फिर मीटिंग के लिए बुलाया गया और पीटीसीएल पेंशनर्स जो हैं वो मीटिंग में गए और इंतहाई हिम्मत का और जुर्रत का सबूत देते हुए पूरे पाकिस्तान भर से नुमाइंदगान जो हैं पेंशनर्स की, वो अज़म की तस्वीर बनकर वहाँ पहुँचे। हम उनके लिए दुआ गो हैं। और नाज़रीन, अब मैं आपके सामने ये पेश करता हूँ, ये नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के जो सदर मोहतरम हैं नए, रहमतुल्लाह हसनी साहब, एक बेवा ने उनसे कुछ अपील की है। नाज़रीन, अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि गरीब आदमी, सीनियर सिटीज़न और बेवाएं पेंशनर्स किस कर्ब से गुजर रहे हैं, तो यकीन कीजिए कि हर वीलॉग में एक कहानी होगी। लेकिन ये बताना भी बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं अब ये सोचा है कि मुख्तलिफ जो लोगों से मैं मिलता हूँ, राब्ते होते हैं, फ़ोन पर बताते हैं हालत ज़ार, और फील्ड में भी जब मैं होता हूँ तो ख़ास तौर पर जो लोग ऐसे हैं, मैं उनकी तलाश में रहता हूँ कि मैं उनसे पूछूं कि आपका गुज़र औक़ात कैसे होता है। तो ये सिलसिला जो है ना, ये इंशाल्लाह जारी रहेगा कि गरीब किस हाल से किस तरह ज़िंदगी गुजार रहा है। ये एक सच्ची कहानी एक वीलॉग में, ज़रूरी नहीं कि हर वीलॉग में, लेकिन वक्तन फ़वक्तन मैं आपको बताता रहूँगा। और आज इस लेटर का हम जिक्र करते हैं। अपील कह लें, मिन्नत तरला कह लें, लेकिन सुनिए गौर से। और इससे पहले कि मैं ये ख़त पढ़ूँ, मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आपके बहुत सारे उन सब्सक्राइबर से जो मेरे रेगुलर सब्सक्राइबर हैं, कि ये आपका अपना चैनल है, आप देखते भी हैं लेकिन सब्सक्राइब करने की ज़हमत नहीं करते। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके ऑल का ऑप्शन लें ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बहुत शुक्रिया। मोहतरम रहमतुल्लाह हसनी साहब, सदर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम। रियाज अहमद मरहूम, एक्स सीनियर असिस्टेंट, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान रेलवेज, मुगलपुरा वर्कशॉप ब्रांच, लाहौर से रिटायर्ड हुए। 3 अप्रैल 2012 को पेंशन के साथ बेनेवलेंट फंड भी मिलता था, जो कि मेरे खामंद रियाज अहमद की पेंशन बुक के ऊपर बेनेवलेंट फंड की तारीख 3 अप्रैल 2022 तक लिखी हुई थी।
لکھی ہوئی ہے۔ ان کی وفات کے بعد جب پینشن میرے نام ٹرانسفر ہوئی اور مجھے فیملی پینشن ملنا شروع ہوئی، میرے خاوند کی وفات کی تاریخ 13 سپٹمبر 2021 ہے، یعنی تقریباً 1 مہینہ کم 1 سال۔ ہیڈ آفس نے 14/9/2021 سے لے کر 5 ماہ 17 دن جو کہ پوری 6 ماہ کی پینشن جو کہ میرے اکاؤنٹ میں کریڈٹ کی گئی تھی، اس کے بعد مارچ سے لے کر جون تک برانچ آپریشن مینیجر راشد حسین نے پینشن روک دی تھی۔ ان کا رویہ بہت بدتمیزی والا تھا اور بیٹے کے ساتھ ساتھ میرے ساتھ بھی بہت بری طرح پیش آتے تھے۔ میں ان سے کوئی بھی سوال کرتی تو ارشد حسین صاحب آپریشن مینیجر جواب الٹ دیتے۔ یہ اس طرح کے مینیجر ہیں جن کو عورت کی عزت کا پتہ ہی نہیں، اور آگے سے کہتے ہیں کہ میرے پاس پاور ہے۔ اس طرح کے لفظ بولتے ہیں۔ کہتے کہ آپ کے شوہر کا بینیولنٹ فنڈ 5 سال بنتا تھا، وہ 4 سال 4 ماہ زیادہ لے گئے۔ میں نے کہا مجھے کیا پتا کون سا فنڈ زیادہ یا کم لے گئے ہیں، میں پینشن بک کے اوپر تاریخ تو 10 سال تک کی لکھی ہے۔ پینشن تو اب خود لوگ اکاؤنٹ میں کریڈٹ کرتے تھے، وہ کون سا آپ سے زبردستی لے گئے ہیں۔ انہوں نے اپنی غلطی نہیں مانی، مجھے کہتے رہے کہ ان کی 4 سال 4 ماہ کی ریکوری بنتی ہے۔ میں نے انہیں ریکویسٹ کی کہ یکمشت ریکوری میرے لیے ممکن نہیں، آپ قسطوں میں رقم پینشن سے ہر ماہ منہا کر لیا کریں۔ مگر اس سخت دل شخص نے میرے اکاؤنٹ جس میں 4 ماہ کی پینشن کے علاوہ بھی پیسے رکھے ہوئے تھے پر لین لگا دیا۔ میں تو پہلے ہی بلڈ پریشر کی مریض ہوں، میں تو اس بڑھتی ہوئی مہنگائی میں اپنا گزر بسر بہت مشکل سے کرتی ہوں۔ مورخہ 30 جون 2022 کو انہوں نے میرے اکاؤنٹ میں جتنی رقم تھی وہ ڈیبٹ کر لی۔ میں نے لاہور سینٹرل ریجن کی انتظامیہ سے گزارش کی، جس پر انہوں نے برانچ آپریشن مینیجر کو مسئلہ حل کرنے کے احکامات بھی دیے، اور میں نے ایک درخواست ہمراہ لف ہے مورخہ 6 جولائی 2022 کو برانچ آپریشن مینیجر کو وصول بھی کروائی۔ میرے بار بار چکر لگانے اور 27 دن گزرنے جانے کے باوجود سینٹرل ریجن لاہور کے آپریشن کے احکامات اور میری دی گئی درخواست پر کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ آپ سے درخواست ہے کہ مجھے انصاف دلایا جائے۔ انصاف کی طالب کوثر پروین، فیملی پینشنر، بیوہ ریاض احمد، ریٹائرڈ سینئر اسسٹنٹ، پینشن نمبر 347، اور انہوں نے اپنا موبائل نمبر بھی دیا ہے۔ میں نیشنل بینک کے حکام جو میری ویڈیو دیکھتے ہیں، میں ان سے یہ کہوں گا کہ خدا کے لیے اس معاملے کو دیکھیے اور غریبوں کی زندگی جو مشکل سے مشکل تر ہوتی جا رہی ہے اسے مشکل ترین نہ بنائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ سب پینشنرز، بیوائیں اور میرے تمام ویورز، ان کے لیے دعائے خیر۔ اللہ حافظ۔